इधर मेरे वाल वेखो, बंदा अपनी मर्जी नाल आया। तुसी अगर दुनिया ते पैदा होए हो अपनी मर्जी नाल होए हो, मैं अगर दुनिया ते आया अपनी मर्जी नाल आया हूँ। किबला साहब दुनिया ते आए ने अपनी मर्जी नाल आए ने। बाबा जी मलक साहब कोई बंदा भी दुनिया ते अपनी मर्जी नाल आया नहीं। इस गल का सानू पक्का और पीढ़ा यकीन है कि कोई भी बंदा अपनी मर्जी नाल दुनिया ते नहीं आ सकता। किदी मर्जी नाल आना है? माशाअल्लाह, जरा अल्लाह का नाम लवा। किदी मर्जी नाल? किदी मर्जी नाल? अल्लाह की मर्जी नाल तुसी भी आए हो तो मैं भी अल्लाह की मर्जी नाल आया। इस गल ते बाबा जी साड़ा यकीन है। दूसरी बात, दुनिया तो किसी अपनी मर्जी नाल नहीं जाना। कि जाना है अपनी मर्जी नाल? जे अपनी मर्जी नाल जाना होंदे तो इन्हां दी वालदा कदी भी ना जाती। जे अपनी मर्जी नाल जाना होंदा तो इन्हां दा अब्बा कदी भी ना दुनिया छड़ के जांदा। ये तो काम ही बड़े सन। बाबा जी तो असा मैनू मौत होनी है, तुहानू होनी है, असा भी अपनी मर्जी नाल नहीं मरना। किदा दिल करदा जो मैं मर जा? दसो, किसी बंदे का दिल करदा? 100 साल के बाबे ने भी पूछोगे ना, बाबा जी हुण की ख्याल है? वो आखेगा मैं चंगा भला, मैनू की होया, मैं ठीक हाँ। अगले दिन एक बंदा अस्पताल बजुर्ग 120 साल के दरम्यान उम्र 110-20 दे, तो वो कोल ना वो पोतरा सूरत यासीन पढ़न लग पिया भी दादे हरी बीमार ने। दादे हरा ने अखां खोलियां, उन्हें कहा यह की करना पिया? उन्हें कहा दादा यासीन पे पढ़ना। उन्हें कहा मैनू खैरी सलाह, मैं कहड़ा जान लगा। वेखो इन्नी उम्र गुजार के भी वो डरदा पिया भी मेरे को यासीन होरे पढ़ता पिया, मैनू मेरा वक्त करीब आ गया। वो आंदा मैं खैरी सलाह ठीक हाँ। बाबा जी दो गल्लां असी मानने आ, यकीन है ना असी दुनिया ते अपनी मर्जी नाल आए हाँ ते ना दुनिया तो अपनी मर्जी नाल है ना यकीन। किदी मर्जी नाल? किदी मर्जी नाल? एक गल असी नहीं जे मानते, दो मान लईयां ने असां, तीसरी नहीं असां मन्नी। वो पता केड़ी जे? ना असी दुनिया ते अपनी मर्जी नाल आए जे ते ना लोगों असां दुनिया तो अपनी मर्जी नाल जाना जे। तीसरी बात कदी बंदा मान लवे ना तो बंदा अल्लाह के करीब हो जाए, बंदा नेक हो जाए, बंदा साले हो जाए, बंदे का मकाम फरिश्तियां तो भी उत्ते हो जाए। बंदा तीसरी गल ते यकीन इतमाद कर ले। वो तीसरी पता केड़ी जे? कि जिंदगी भी असां अपनी मर्जी नाल गुजारनी नहीं। हुण दसो क्या मानने असी? लोग आंदे ने साडी मर्जी, बंदे आंदे ने यार कंध जिहड़ी ना थोड़ी जी पिछे रख लो, कहंदे ने साडी मर्जी, साडी जगह, यार ए काम इंज कर लो, नहीं करते साडी मर्जी। और यार पुत्र का विआह उत्थे नहीं करते साडी मर्जी। जिंदगी बंदा अपनी मर्जी नाल गुजारदा है, हालांकि जिंदगी भी बंदे नूं अपनी मर्जी नाल गुजारनी चाहिए नहीं। ना बंदा दुनिया ते अपनी मर्जी नाल आया ते ना दुनिया तो अपनी मर्जी नाल जाना। मर्जी उस मालक दी चलनी जे। तीसरा काम भी कर लो, जिहड़ी जिंदगी है ना वो अपनी मर्जी नाल नहीं गुजारनी, वो अल्लाह दी मर्जी नाल गुजारनी है। किदी मर्जी नाल? अल्लाह दी मर्जी नाल। जिवें मौला तेरी रजा है, जिवें तू राजी है। अल्लाह फरमांदा मस्जिद च आ जाओ, असी आने नहीं साड़ी मर्जी। मैं गल सच्ची पे करता जी। अजान होई है, बंदा कोलों दी लंघ गया, बंदे आख्या यार नमाज पढ़ो, आंदा मेरी मर्जी, तू अपनी कबर च जाना, मैं अपनी च जाना। लेकिन हकीकत है नहीं, असी भुलेखे विच पे हाँ। जिंदगी छड़ देनी है, यह 2 दिन का मेला है। इंज ही पता लगता जी हाजी साहब तो अगले दिन मेरे को बैठे सन, ए साड़ी दुकान पर आए सन, ए चीज़ लैके गए ने। बाबा जी हर बंदे दुनिया तो चला जाना, एक गल अपनी पक्के पल्ले बन लवो, नमाजी बन जाओ, मस्जिद च आया करो। 5 वक्त नहीं आ सकते, एक बारी आ यार, 2 बारी आ, फजर टाइम आ जाया कर। फजर टाइम तो कोई नहीं ना काम होंदा, चलो असी समझिया भी तेनू जोहर टाइम तेनू काम में, तू दुकान नहीं छड़ सकता, तू कारोबार नहीं छड़ सकता, असर टाइम तू नहीं छड़ सकता, तू फैक्ट्री होना है। फजर टाइम केड़ा काम है? अजान फजर दी वाहिद अजान है बाबा जी, जिदे विच अल्फाज का इजाफा किया गया है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। फजर दी अजान विच अस्सलातु खैरुम मिनन नौम फरमाया, लोगो नमाज नींद तू, उची बोलो हाँ, नमाज नींद तू। असी आने नहीं, नींद बेहतर है, नमाज नहीं बेहतर। जे सानू यकीन होंदा ते असी बिस्तर परां सुट के भी मस्जिद च आ जांदे। गल्लां जरा कड़वियां ने, गुस्सा भी बंदियां नूं लगना भी असी मौलवी राणो मौजू किहड़ा दिता है ते मौलवी हरी किहड़े पासे पै गए ने, ते मैं भी मरना, मैं भी जवाब देना अल्लाह नूं। भाई तू की पैसे कमाए सन या किसी ने कोई गल भी सुनाई सी? रब्बे काबा दी इज्जत दी कसम उठा के ना अपनी जिंदगी नूं बदलो। इन्नी जिंदगी हो गई, मस्जिद च नहीं आए, हुण तौबा कर लो यार, दरवाजे खुले 24 घंटे अल्लाह की रहमत। अल्लाह फरमादा किसी वेले ही आ जा यार,
کسے ویلے اگلے دن مینوں ایک کہن لگا کہندا اے ویکھو اے بابے ہری ساری زندگی مسیتے نہیں وڑے ہن گوڈیاں گٹیاں تو رہے نے تے مسجد مال لی نے میں اس بندے نوں گل کیتی میں کہیا بھی گل سن جدوں بابے ہری مسجد چ نہیں سن آئے تیرا کی بگاڑیا نے تے جے ہن مسجد چ آ گئے نے تے پھر تیرا کی نقصان ہے آندا میرا تے کوئی نہیں تے میں کہیا تینوں کدی ٹینشن ہے اور جدوں مالک نے گلا نہیں کیتا یا تے اللہ نے فرشتیاں نوں آکھیا ہوئے بھی اس بابے نوں بوئے تے ڈک لو اے 40 سال کتھے سی ہوندا کہ نہیں ہوندا او بابا جی کسے دے گھر بندہ 20 سال نہ جاوے تے لوگ آندے نے ہن کیویں ساڈے ویڑے آ گئے ہیں ہن ساڈے گھر کیویں آ گیا ایک مولا ہے تیرا تے میرا ایک رب ہے 40 سال تو بعد بھی وہ دے گھر جاویں گا نا وہ آکھے گا بسم اللہ تو ایک قدم آ میں 10 قدم آواں گا اللہ دی قسم ہے رب واضح پہ ماردا بندیو آ جاؤ میرے بوے تے آ جا اج تیری ماں ہے میری ماں ہے ٹر گئی ہے انہاں دی ماں ٹر انہاں بھی جانا ہے ٹر اساں بھی جانا ہے بابا جی پتہ کوئی نہیں اماں پہلا جانا ہے کہ پتر پہلا جانا ہے علل اعلان گل کر رہے ہیں ایک میرے نبی دی ماں ہے جناب سیدہ آمینہ سلام اللہ علیہ او کیڑی ماں ہے کل کائنات دیاں ماواں دی سردار ماں ہے جن نے کائنات نو محمد مصطفیٰ ورگا پتر عطا کیتا ہے بابا جی او اولاد چنگی ہوئے تے لوگ آندے نے انہاں دی ماں بھی چنگی ہے انہاں دا پیو بھی چنگا ہے تے جدا پتر دا نام محمد مصطفیٰ ہوئے جدے پتر دا نام رحمت للعالمین ہوئے علامہ صاحب اس ماں دی شان کی ہے 6 سال دی عمر تیرے تے میرے پاک پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک دن نا بابا جی مکے چی گلی چو اندر آئے ماں نو آواز ماری تاریخ مکہ پڑھ کے ویکھو سیرت النبی پڑھ کے ویکھو حضور نے اماں نو آواز ماری تے ماں بولی کوئی نہ تے پتر پریشان ہو گیا تے پتر بھی نبیاں دا امام ہے اج جیڑا پتر ڈاکٹر بن کے آیا انہوں پتہ سی بھی ساڑھے نال اے معاملہ ہو جانا اور جنہ چاہ ماں کر دی جنہ قسم خدا دی دنیا تے کوئی ذات نہیں جے کر دی اے بابیو گل سچی جے جنہیں چاہ ماں پیو کر دے جنہ کوئی بھی نہیں جے کر دے لوگ آندے نے پڑھ کیویں گیا ہے اینوں کلیا کنے سی باہر ایدے تے پیسے کنے لائے نے ماں پیو دعاواں کردا ہے پیسہ لاندا ہے خرچ کردا ہے کہ میرے پتر کامیاب ہو جان میری اولاد کامیاب ہو جائے رب کعبہ دی قسم بابا جملے سنیا جے تائیوں تے رومی کشمیر میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ نے قلم اٹھائی ہے میاں صاحب فرماندے نے صدانہ باغی بولے بولے شنکر آلیو جملے سنیا رہے آج ماں گئی یہ پتر روندین آج ماں گئی یہ پتر روندین آج باپ بھی ویڑے کوئی نہیں آج ماں بھی ویڑے کوئی نہیں آج سارا خاندان غمگین ہویا ہے نی ماہیں تیرا پتر آیا ہے ابو جی توڑا شہزادہ آیا ہے رب کعبہ دی قسم اٹھا گیا نہ جملے ضائع نہ کرے آ رہے صدا نہ باغی بابا جی صدا نہ باغی بولے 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 آئے ہائے صدا نہ باغی ہے لوگو صدا نہ باغی ہے بولے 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 صدا نہ باغ بہارا صدا نام پہ ہے رونا لیو صدا نام پہ کسے دی ماں دا جنازہ اٹھیا ہے کسے دے پیو دا جنازہ اٹھیا ہے پتر روندے رہ گئے نے ماما اللہ دی قسم ویڑا چھڑ گئیاں نے پیو ویڑے چھڑ گئے نے انہا صدا تیرے ویڑے نہیں رہنا میرے نبی دی 6 سال دی عمر ادھر ویکھو ملک صاحب حضور ویڑے آئے نے عرض کیتی اماں تیرا پتر محمد آیا ہے تیرا شہزادہ آیا ہے مسلمانوں جملے ضائع نہ کرے آ رہے ایک آواز ماری میرے نبی دی ماں نہیں بولی حضور دوسری آواز ماری نبی دی ماں نہیں بولی اے لوگوں
میرے نبی روندے روندے ماں دے کمرے چ گئے علامہ صاحب جناب آمینہ نکر وچ بہ کے رو رہیاں نے حج نبی دی ماں بھی روندی جے حج کل نبیاں دے سردار دی ماں دیاں اکھاں وچ اتھرو نے ڈاکٹر صاحب جملے سنیا نے میرے نبی نے ماں نو جفا مار لیا علامہ صاحب میرے نبی نے ماں دیاں لباں تے لب رکھ لین حج کیتی امی جی کیوں روندے ہو فرمایا محمد پترا حج تیری ماں نو تیرے باپ دی یاد آئی حج کاش عبداللہ زندہ ہوندا حج تیرا متھا چمدا حج تنو مونڈیاں تے کھڈاندا وے میرے شہزادیا تیرا باپ کوئی نہیں ہے انہاں نو پوچھو جنہاں دے باپ مر گئے ہے ساری محفل رو پئی جملے ضائع نہ کریا نے انہاں یتیماں نو پوچھیا نے جنہاں دے ویڑے باپ کوئی نہیں انہاں یتیماں نو پوچھیا نے جنہاں دے ویڑے باپ دا سایہ کوئی نہیں حج چاچے بھی مکھ موڑ گئے نے حج مامے بھی مکھ موڑ گئے نے اللہ دی قسم پیوواں تے ماواں نال بڑیاں رونقاں ہوندیاں نے حضرات میرے ول ویکھیا نے میرے نبی ماں نو جفا مار لیا حج ماں روندی ہوے پتر جفے مار لیندے نے حج تیاں اماں دا متھا چوم لیندیاں نے ہندیاں نے امی جی پریشان نہ ہویا رے امی جی غم نہ کریا جے ادھر ویکھیو تائیوں تے میاں محمد بخش طرفے نے میاں صاحب نے قلم اٹھائی ہے آپ فرماندے نے ماں مرے تے آئے ہائے ادھر ویکھی میرے والے ہائے ماں مرے تے ہائے ماں پہ بابا جی اللہ تیرے اتھرو قبول کرے آج تیرا یار پینڈ چھڑ گیا ہے آج حاجی صاحب محفل وچ کوئی نہیں آج حاجی صاحب مسجد اندر کوئی نہیں ہے ماں مرے تے ہے ماں پہ مکھ دے سنیو لوگو سنیو ہے ماں مرے تے ہے ماں پہ مکھ دے ہاتھ ویر مرن ویڑا ویلا ہے باپ مرے ہے سجنا ہے باپ مرے کہ محمد بخشا اجڑ جاندہ جے میلا آج بابا جی ماں دنیا تو جا رہی ہے جناب مصطفیٰ ماں دی انگل پھڑی ہوئی ہے علامہ صاحب مقام ابوائے حضرات ذرا توجہ فرمایا رے میرے نبی دی ماں ہے کل نبیاں دے سردار دی ماں ہے کل نبیاں دے امام دی ماں ہے مقام ابوائے آیا ہے جناب آمینہ زمین دے بہ گئیاں نے فرمایا نہیں امی ایمن میرا محمد لے آیا کہ میں ماں روندی ہونی ہے اے میرے ڈاکٹر ایک باری یار اے میرے پترا ایک باری منو سینے لال اے شہزادے پتہ نہیں ماں ملے کہ نہ ملے اے میرے پترو اے ماں ٹر چلی جے بابا جی میں بڑے بڑے جدیاں داڑیاں یالے روندے ویکھے نہیں اپنی ماں دی میت کھلو کے روندے نہیں ہندنے امی جی توڑے تو بغیر رون کا کوئی نہیں ڈاکٹر صاحب منو ایمان داری نہ دس جایا رے اس شادی دا کی لطف ہوندہ ہے جیتے وچ ماں موجود نہ ہوئے ہے جیتے وچ پیو موجود نہ ہوئے اللہ دی قسم ہے ماں خوشیاں نال ٹہل دی رہندی ہے ہاندی ہے میرے پتر دی شادی ہے ہاندی ہے میرے پتر دا بیاہ ہے گانے میں پانے نے سیرے تساں پانے نے اللہ دی قسم بابا جملے ضائع نہ کر جایا رے میں شادیاں تے پتر روندے ویکھے نے میں برات تے منڈے روندے ویکھے نے ہندنے کاری صاحب حج سینے لان علی کوئی نہیں حج متھا چمان علی کوئی نہیں حج پیار دین علی کوئی نہیں اللہ دی قسم بابا جملے سن جایا رے ہے مامے شادی تے نہ آن ہے ماما پرا چھڑ دیندیاں نے اپنے پتر نہ چھڑ کے نہیں جاندیاں اپنی اولاد چھڑ کے نہیں جاندیاں اللہ توڑا رونا قبول کرے ہے چٹیاں داڑیاں
आले रो पे ओ जुमले सुनिया ने अज मेरे नबी दी मां जा रही है अज नबियां दे सरदार दी अम्मी जा रही है अज मुहम्मद दी मां पी जाती है अल्लामा साहब मेरे नबी मां दे सामने बह गए हाथ जोड़ के रोंदे आंदे ने अम्मी जी क्यों रोए हो फरमाया मुहम्मद मैं टुर चली मेरे यतीम पुत्रा अज जांदी वारी मां नू जफा मार ले है रोन आलियो मेरे नबी मां जिसम नाल चिमड़ गए ने मेरे नबी मां दियां जुल्फां चुमदे पे ने हजूर मां दे हाथ चुमदे जे है मारे जान जिना थियां मावां है नौजवाना है डिग्री मिल गई या मां टुर गई है डिग्री मिल गई या प्यो जुदाइयां पा गया है मारी जान जिना थियां मावां तेरी सारी महफल दे अथरू याग जाया ना करी अंदरों बन के बवी तेनों पता लगे मैं की पिया सुनना वा मारी जान जिना थियां मावां आना देंदा कान प्यारे पुत्र बार जान लाए होवे हजरात जुमले समाज करे आ रहे अज मां नू पता सुबह मेरे पुत्र ने सऊदीया टुर जाना है सुबह मेरे पुत्र ने चीन टुर जाना है सुबह मेरे पुत्र ने मस्कत चलिया जाना है लोको भैणां सौ जांदियां ने है लोको वीर सौ जांदे ने आंदे ने सुबह तैनू एयरपोर्ट लैके जाना है मलको जुमले जाया ना कर जाया जे जिंदगी दा पता कोई नहीं बाबा जी मां सारी रात नहीं सौंदी अपने पुत्र दे कपड़े इस्त्री कर दी है ओदे शूज साफ कर दी है कदी कोई चीज रख दी है कदी पांडा बना के भी रख दी है कदी पिन्नियां बना के भी रख दी है आंदी है पुत्रा भुख लगी ते खा लई पुत्रा माड़ा ना हो जाई बेशहजादी आए अपनी सेहत दा ख्याल रखी है मां नू पता सुबह पुत्र ने जुदाइयां पानियां ने सुबह पुत्र परदेसी ने टुर जाना लोगों सारी रात मां पुत्र दा मथा चुमदी रहंदी है कदी पुत्र दे हाथ चुमदी रहंदी है आंदी है जल्दी आ जावेगा जी अम्मी जी मैं जल्दी आ जावांगा है लोगों जिन्हां नू पता होवे असां आना मां दे सीने लग जाना है अल्लाह दी कसम खुशी खुशी आउंदे ने ते जिन्हां नू फोन जांदा है मलक साहब मां मर गई जे चौधरी साहब टुर गया जे अल्लाह दी कसम है टिकटां करानियां भी औखियां हो जांदियां ने सारे रस्ते विच रोंदे आउंदे ने गड्डी विच बैठ के रोंदे रहंदे ने आंदे ने माए टुर गई है तो पुत्र नूं उडीखिया कोई नहीं अज तेरा पुत्र तेरे वेड़े आ रहा है रोन वालिया मावां नूं बड़ियां फिकरां आउंदियां ने है मावां नूं पुत्रां दियां बड़ियां टेंशनां आउंदियां ने पुत्र भावें वड्डा होवे ते भावें छोटा होवे हाजी साहब मावां दुआवां मंगदियां थकदियां नहीं अद्धी रात नूं जाग आवे ते रो के आंदी है या अल्लाह मेरे परदेसी दी खैर होवे या अल्लाह मेरे पुत्रां दी खैर होवे या अल्लाह मेरे शहजादियां दी खैर होवे अल्लामा साहब थोड़े पैसे हो गए मेहरबानी जुमले सुनिया ने जुमले जाया ना करियो लोगों बड़े बड़े चौधरी बैठे होने मैनू नहीं पता जुमले जाया ना करे है मां होवे दुआवां मंगदी रहंदी है मौला मेरे पुत्र नूं गरम हवा ना लावी मौला मेरे पुत्र नूं परेशानी ना आवे है लोगों जिन्हां दियां मावां मर जांदियां ने उन्हां दे पिछे दुआवां करन वाला कोई नहीं उन्हां दे पिछे मुसल्ले पाण वाली कोई नहीं अज सदके देन वाली टुर गई अज नजरां लाण वाली टुर गई आंदी सी वे मेरे ओ शहजादियो मेरी कब्र ते आ जाया जे अपनी मां नूं ना भुलिया जे बाबा जी मैं नबियां दी मां दी गल सुना रहा वां मेरे नबी मां दे हाथ चुम लेने जरा सुनी सुनी मेरे मुहम्मद ने मां दे हाथ चुम लेने हर्ज की अम्मी जुदाइयां ना पाया अम्मी जी मेरा ते बाप भी कोई नहीं है लोगों मावा मर जान है प्यो साया बन जाते ने है अबे औलादा नूं सांभ लैंदे ने ते जिन्हां दा बाप भी सिर ते कोई ना होवे है मर जान जिन्हां धियां मावां सुनियो यार है मर जान जिन्हां
صوفی جی اللہ تیرا رونا قبول کرے ہے مر جان جنا دھیاں ماواں انا دیندا کون پیارے ہے ماں بنا ساری دنیا لگ دی جاڑے آئے ہائے ہے مر جان جنا دھیاں ماواں انا دیندا کون پیارے حضرات جملے سن جایا رے میرے نبی دیاں اکھاں دے سامنے آج ماں دنیا تو جا رہی ہے بابا جی جملے سنیو توجہ کرے ہو آج محمد دی امی جا رہی آج احمد دی ماں جا رہی آج مصطفیٰ نبی دی امی جا رہی میرے نبی نے ماں دا سر گود وچ رکھ لیا حضرات جملے سن جایا رے حضور ماں دے چہرے نو ویکھ کے روئی جا رہے نے جاندیاں بابا جی ماں نے اکھاں کھولیاں نے میرے نبی دا چہرہ ویکھ لیا رے حضور ماں دیاں اکھاں تے لب رکھ لے نے امی جی میرا تے دادا بھی کول کوئی نہیں امی جی میرا تے چاچو بھی کول کوئی نہیں امی جی بیابان وچ چھڈ چلے ہو علامہ صاحب کی گزری ہونی ہے میرے نبی دے سینے دے کیڑا منظر ہونا ہے میرے نبی دیاں اکھاں وچ اج کلے محمد ماں نو جدا کر رہے نے میرے نبی دی ماں نے اکھ کھول کے پتر نو ویکھیا فرمایا محمد جنے آنا میں انہیں دنیا تو جانا پینا ہے اے میرے شہزادیاں رومینہ اے جملے بابا منو اللہ دی قسم جملے تڑپا دیندے نے جدوں میرے نبی نے آخری واری ماں دا چہرہ ویکھیا حضور غمگین ہو کے امی دے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھ گئے فرمایا امی جی ٹری چلے ہو اے پتر کول بیٹھے ہون کوئی پانی پلاندا ہے کوئی ماں نو دودھ پلاندا ہے کوئی کھانا کھلاندا ہے آندا امی نہ جایا جے تواڈے تو بغیر کیویں رواں گے ساڈی دنیا اجڑ جانی جے اوے لوکو میں بڑے بڑے چودھری ماواں دیاں خبراں تے روندے ویکھے نے میں MNA MPA روندے ویکھے نے اج ماں کوئی نہیں اج دعاواں دین والی کوئی نہیں اج متھے چومن والی کوئی نہیں ڈاکٹر صاحب جملے درد دل تے لے کے لے نہیں میرے نبی جاندی وری ماں نو کلیجے لایا علم نشرہ دے سینے لایا حضور رو پہ اے جملے سنیو یار جناب سیدہ آمینہ دی انی ام ایمن میرے پتر نو رون نہ دیویں اینو ماں دی یاد بھی ہونی ہے اینو باپ دی یاد بھی ہونی ہے اے لوکو دولتاں جنیاں مرضی کما لو جے ماں نہیں تے دولت دا مزہ کوئی نہیں کوٹھیاں جڑیاں مرضی بنا لے جے پیو نہیں تے کوٹھیاں دا لطف کوئی نہیں ڈیرے تے مجھاں جنیاں مرضی بن لے جے ابا ڈیرے تے کوئی نہیں ڈیرے دی رونق کوئی نہیں اوے لوکو ڈیرے دیاں رونقاں پیو نال ہوندیاں نے اوے لوکو ویڑے دیاں رونقاں ماں نال ہوندیاں نے ہائے ہائے رب کعبہ دی عزت دی قسم کائنات آلیو سارے مجمع دیاں اکھاں نام نے ڈاکٹر صاحب پتہ نہیں کدھر رونا تیری ماں دے کام آ جائے تیرے باپ دے کام آ جائے کدی بھی ماں پیو نے چھڑکنا مارے ہو کدی بھی ماں پیو دے سامنے اچھی نہ بولے ہو اسی جدو منظر وینے ہیں نا بابا جی تے بڑا دلی دکھ ہوندا ہے اور جس ماں پیو نے بابا جی آپ ہی کچھ بھی اپنے واسطے نہیں کیتا سارا کچھ ہی اولاد واسطے کیتا ہے کہ نہیں کیتا اگر آپ ڈاکٹر صاحب بنے نے اپنی کمائی تو بنے نے میں مسجد بیٹھا ممبر تے بیٹھا پوچھو انہاں پیچھے پیو دی کمائی لگی ہے تے پیچھے ماں دیاں دعاواں لگیاں نے بابا جی ماں دے پیٹ وچوں نہیں کوئی ڈاکٹر بن کے آوندا ماں دے پیٹ وچوں کوئی نہیں MNA MPA بن کے آوندا اے جو بھی ہوندا ہے ماں پیو دی دعا نال ہوندا ہے اگلے دن ایک MPA صاحب سن ساڈے سیالکوٹ دے میں نام نہیں لینا جملے سنو میں انہوں نے کہا میں کہا جناب تسی کمپین بھی نہیں کردے تے تسی ہردے بھی نہیں وجہ کی ہے اے سنیو گل بابا جی انہوں نے جیب چ بٹوا کڈیا تے بٹوے چ نے ایک چھوٹی جی تصویر لائی میں کہا MPA صاحب یہ کون ہے کہ مینوں کہنے لگے سلطانی صاحب یہی تے ہوے جہدے صدقے میری کانڈ نہیں لگدی سو جاؤ گل کیونکہ کم دی گل نہیں اسی سن دے ادھر توجہ کرو یہی تے ہوے جہدے صدقے میری کانڈ تے تصویر پتہ کدی سی پیو دی ہاں ابے دی تصویر بابا جی
अगर लोग औलाद की इज्जत करते हैं ना तो औलाद ना समझे भी साड़ी कोठी की वजह तो करते हैं या साढ़े को गड्डी है 40-50 लाख की तां लोग सानू सलाम करते हैं, वो तेरे प्यो की वजह तो तेन सलाम करते हैं, तेरे अब्बे की वजह तो सलाम करते हैं। माँ की सुनाई हूँ अब्बे की सुनो गल। 12:15 बजे 12:15 बजे तक मेरे को टाइम है तो 8-10 मिनट रह गए बस, बिल्कुल थोड़ा जहा टाइम सी। जुमले सुनियो, असी बाबा जी किंगरे रोड पर जा रहे, किंगरे रोड पर उत्थे फ्लैक्स लगा एक, मैं मिसाल देन लगा भी गल थोड़े सीने तक पहुँच जाए। बच्चों इधर वेखो पुत्र, फ्लैक्स लगा बाबा जी उत्थे इलैक्शन पे लड़दा सी पुत्र, वो जिन्ने भी उस रोड ते फ्लैक्स लगे ना बाबा जी, परिया पंचायत के बंदे बैठे हो, गल सुनियो तो सुट ना पाओ, फायदा होगा। थल्ले पुत्र की तस्वीर लगी है तो उत्ते प्यो की तस्वीर लगी है, थल्ले पुत्र की लगी उत्ते प्यो की लगी है। हालां इलैक्शन प्यो नहीं सी लड़दा पे, पुत्र पे लड़दा सी। मैं अपने आप को पूछया ना, अपने आप नाल गल करनी चाहिए, मैं अपने आप को पूछया, मैं कहा मौलवी इलैक्शन तो पुत्र पे लड़दा है तो तस्वीर पुत्र की होनी चाहिए, अब्बे की तस्वीर पीछे क्यों लगी है? अपने आप को पूछया। सुनो ओए जेड़ा आंदा मेरा कोई सारा कुछ मेरी बुढ़ी है, मैं अब्बे नूं की जानना, मैं अम्मा नूं की जानना। हुण मेरे बच्चे हो गए ने, मैं वखरा हो गया, हुण मैं गड्डी ले ली 1 to 5 ले लिया, मैं कार ले ली है, मैं अब्बे का सारी जिंदगी असां करना है। तो मैं क्या जे अब्बे ने सारी जिंदगी तुहाडा कीता, तुहानूं करदिआं की हुंदा? गुस्सा तो नहीं कर गए? यार नाराज़ ना होयो, मैं गल्लां जरा कोड़ियां ने लेकिन कड़वी दवाई का असर ज़्यादा होंदा है। इधर वेखो, अब बच्चा दवाई ना खावे तो माँ नूं चपेड़ा मार के भी दवाई खवांदी। माँ नूं बच्चे नाल प्यार नहीं? दसो वो प्यार है कि नहीं है? और दवाई क्यों उन्हें भी खवांदी है मार के, भी जुत्तियां भी मार दी, चपेड़ा भी मार दी, गालां भी कर दी, तेनों खवानी है। उन्होंने पता है इस दवाई विच मेरे पुत्र का फायदा है। समझे नहीं गल? ए दवाई ना खाधी तो मेरे पुत्र ने ठीक होना। अगर ये गल्लां तुसां ना खाधियां, अंदर लैके ना गए कड़वियां जे, तो तुहाडा फायदा नहीं जी होना। मैं अलल ऐलान कह रहा, तकरीर ये नहीं मैं आया तो पैसे लैके टुर जावां जी बल्ले बल्ले मौलवी बड़ा शेर पढ़िया, बड़ी आवाज़ सी। गल दी समझ आवे, गल दिल विच बवे कि मौलवी आया सी यार गल सुना के गया। जुमले सुनो, जिथे पुत्र ना लब्बा, जिथे पुत्र ना लब्बा, जिथे पुत्र ना लब्बा। जेड़े आंदे ने ना अब्बा की है, अब्बे नूं असीं की समझने आ, अब्बे ने कीता की है? सुनियो, मैं अपने आप को पूछा भी ये अब्बे की तस्वीर क्यों? मेरे अंदरों मैनू ही जवाब मिलिया, तुहानूं सुना लगा। और मेरे अंदरों ही नफ्स ने कहा, उन्हें कहा भी मौलवी गल पता की है, ए जेड़े पुत्र की तस्वीर लगी है ना इलैक्शन विच फ्लैक्स दे उत्ते, इनू अब्बे की तस्वीर लानी इहदी मजबूरी है। इहदी की है? मजबूरी। मजबूरी पता की है? ए जिन्ने वोट इनू पैने ने ना, इहदी वजह तो नहीं पैने, इहदे अब्बे की वजह तो पैने ने। जिन्होंने समझ आई वो बोले एक बारी। बाबा जी लोग प्योवां नूं जानते हैं, हुण जेड़े बाबे बजुर्ग उन्होंने मुंडियां दा की पता, कदी को आया नहीं ब्याह नहीं, प्यो नूं किहदा पुत्र जी, वो पीछे तस्वीर लगा, अच्छा जी मलक साहब का पुत्र जी, अच्छा राणा साहब का पुत्र जी, चौधरी साहब का पुत्र, ठीक है जी असीं तुहाडे नाल आ, असीं तुहाडे। पता लग गया भी इलैक्शन भी जितना होवे ते अब्बे दी लोड़ पैंदी है। आए हाय समझे नहीं? और इलैक्शन भी जितना होवे ते अब्बे दी, ते जन्नत च जाना होवे ते आए हाय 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 समझे नहीं तुसीं? और इलैक्शन जितीए तो प्यो की लोड़ है, जमीन ना करवाइए तो अब्बे दी, अब्बे तो बगैर हो जाती है ना? दसो इंतकाल हो जाता पुत्रां दे ना अब्बे तो बगैर? लोकी तो मोए अब्बे दे अंगूठे लवा छड़दे ने, कसम खुदा दी। अगले दिन मैनू बंदा सुनांदा पिया, कहंदा वो बंदा चाचे नूं लै गया, आ तैनूं दवाई लिया के देवां सिविल हस्पताल। उन्हें कहा भी मैं चंगा भला, नहीं चाचा मैनू पता तैनूं दवाई की लोड़ है। ਉਹਦਾ पुत्र बाहर सी, बाहरों आया, ए सुनियो गल, उन्हें चाचे नूं गड्डी ते बिठाया तो कचहरी लै गया। तो चाचा भी हुशियार सी, उन्हें कहा पुत्र कचहरियों किहड़ी दवाई लभदी है? कचहरियों किहड़ी दवाई लभदी है? उन्हें कहा नहीं चाचा डॉक्टर इत्थे पैंदा, चंगा डॉक्टर आ। अच्छा उन्हें वो बुलाया उतों, तो उन्हें कहा चाचा इत्थे अंगूठे लवा। उन्हें कहा अंगूठे का तो दवाई लैन दे भी अंगूठे लाई दे। उन्हें कहा ला। उन्हें कहा नहीं पुत्र ये काम नहीं, तू चलाकी करनी सी तो मैनू पिंड ही दस देना सी। हैं वडेरियां नाल चलाकियां पुत्र करन, जिन्हां दी जिंदगी सारी गुजर गई है इन्हां लोकां विच, तो उन्हां नाल चलाकियां पुत्र करन, छपा के पैसे रख देना। अब्बे ने पूछा तनख्वाह मिली आ? नहीं अब्बा जी अगले महीने इकट्ठी मिलनी है। अच्छा अगले महीने? नहीं अब्बा जी मालक बाहर टुर गए ने। प्यो नूं दा पिया लांदा, अब्बे नूं नहीं दा लगदा। बाबा जी अदर वेखो, जिन्हें माँ प्यो नूं सताया उन्हें सुख, उच्ची बोलो उन्हें सुख। मैनू पूरे पिंड विचों एक बंदा कढ के विखाओ, पूरे पिंड विचों एक बंदा
ایک ایسی نوح کٹ کے وکھاؤ کہ جنہیں اپنے سس سہرے نے جھڑکاں ماریاں دابے مارے نے تو بڑی خوشحال پی وسدی ہے. میں ممبر تو تھلے اتر جاؤں ہے جے کوئی تھوڑے پنڈ چ؟ اور جنہیں ماں پیو نے ستایا سکھی ہے جے کوئی تھوڑے وچ؟ نہیں تے ہو بھی نہیں سکتا. قرآن دا فیصلہ ہے. قرآن کہہ رہے اوفیم ولا تنہرہما وقل لہما قولا کریما. فرمایا ماں پیو دے سامنے اوف بھی نہ کری. ماں پیو دے سامنے ایتھے اوف چھڑ کے ابے نو گالاں کٹ دین. ابے دے گرے بان تو پھڑ لیندے. پاک پتہ نہیں ویکھیا پتر پیو نو پہ ماردا سی تے بڈھی کول کھلو کے مرواندی پی ہے. نو کول کھلو کے پی مرواندی آندی مار ہو رہا نو. وہ جہنمی نہیں عورت اور ڈرتے نہیں گئے. بولو جیڑی سورے نے مروائے وہ نیک ہے؟ جیڑی سورے نے مروائے اپنے بندے کو نیک ہے؟ جیڑی ساس نو گالاں کڈواوے اپنے بندے کو نیک ہے؟ نہیں ہو سکتی. اور نسلی بھی نہیں تے اصلی بھی نہیں. نسلی ہوندیاں نے جیڑیاں سورے نو پیو سمجھدیاں نے, جیڑیاں ساس نو ماں سمجھدیاں نے. اسے واسطے تے رومی کشمیر میاں صاحب نے قلم اٹھائیے. میں گل مکاواں. میاں صاحب فرماندے نے دکھیے دی گل دکھی یا جانے تے سکھیے نو کی خبراں ہے باپ جناں دے ہے اولک شنکر علیو باپ جناں دے ہے موت نے مارے روندنی تک تک خبراں. آخری گل سناواں میں تقریر چھڈن لگا. بابا جی ایک پتر ایک پیو. پتر پنڈ دا لمبڑدار ہے, باپ پنڈ دا لمبڑداری چودھری بندہ ہے. پتر ہی کوئی شرابی بن گیا, شراب پین والا, جوا کھیڈن والا, بریاں کماں وچ ملوث ہو گیا. ایک دن باپ نو غصہ لگا. جملے سنیو. انہیں پتر دا بازو پھڑیا. انہیں آکھیا پترا شراب نہ پیا کر, لوکی تیرے ابے نو گلاں کر دینے, لوکی تیرے پیو نو تانے مار دینے. چودھری پہلا اپنا پتر سانب, پہلا اپنی اولاد سانب. ساڑے فیصلے تو نہیں کر سکتا. تیرا پتر خود نیک نہیں, تیرا پتر خود چنگا نہیں, تیری اولاد خود چنگی نہیں. ہے لوکو اولاد چنگی نہ ہوئے ہے پیوواں واسطے تانے بن جاندے نے. ہے پتر شرابی بن جائے پیو جوندے مک جاندے نے. ہے پتر چور بن جائے ہے ماواں جوندیاں مک جاندیاں نے. دعا کرو شالا اللہ کسے دا پتر شرابی نہ بن جائے, اللہ کسے دا پتر چور نہ بن جائے. بابا جی جملے سن جایا نے. انہیں بابا جی دوسرے دن شراب دی بوتل لئی, شراب دی بوتل کچھے لا کے آ گیا. پیو نو غصہ لگا, انہیں چپیڑ ماری. انہیں آکھیا میں تنوں کیا سی شراب نہ پیویں, تو تے شراب نہ لے کے ٹوریوں نہ پہ. سنیو لوگو, ابے نے کھچ کے نہ چپیڑ ماری پتر دے منہ تے. پتر شراب دے نشے وچ سی. تہن پتہ شرابی نو کوئی پتہ نہیں لگدا میری ماں ہے کہ بہن ہے کہ ابا اگے کہ لگدا پتہ. اور شراب پین والے دا عقل ختم ہو جاندی, دماغ ختم. آ جملے سنیا جے. جدو اینی گل کیتی نا بابا جی, انہیں پیو نے انہوں تھپڑ ماریا. ادھر سنیو جی, وہ شراب دے نشے وچ انہیں ابے نو تھپڑ مار چھڑیا. استغفر اللہ. ہائے ہائے ہائے. جدو پیو نو تھپڑ وجہ نا تو او اکھ تے لگا. بابا جی اکھ دا نور ضائع ہو گیا. باپ نو غصہ لگا, باپ عمرے تے ٹر گیا. جدو پہلی نظر کعبے دے غلاف تے پئی نا ابے دی, میرے مصطفیٰ دی حدیث سے حضور نے فرمایا جدو پہلی نظر کعبے تے پیندی ہے, جیڑی دعا کرو وہ بھی قبول ہوندی ہے, تے جیڑی بد دعا کریں گا وہ بھی قبول ہو جائے گی. اتھے جا کے انہیں بابا جی جا کے نہ ہاتھ چوک کے پہلی نظر پئی. انہیں کہا مولا میرے پتر نے کیتا میرے تے ظلم, تے تو اینو سزا دینی ہے تے میری زندگی وچ دینی ہے. سن جائیو, رب کعبہ دی قسم سن جائیو لوگو, اینو سزا دینی ہے تے میریاں اکھاں دے سامنے میری زندگی وچ. میرے نبی نے فرمایا باپ دی بد دعا کل ڈرو. کیوں فرمایا؟ کہ پیو جدو بد دعا کردا نا تے بندے دا بوٹا پٹ کردا جے. میں اللہ دی قسم اٹھا کے مسجد پہ کے آنا میں, باپ دی بد دعا کل ڈرو. آخری جملے سنیو جی. انہیں دعا اتھے بد دعا کی تھی پتر دے بارے. قاری صاحب پتر نو فالج ہو گیا. اسی وقت پتر نو فالج ہو گیا, بازو ماریا گیا. بابا جی جملے سنیو. جدو بازو ماریا گیا نا
तो लोगों ने उन्होंने दसिया भी तेरे अब्बे की बद दुआ तेनों लै गई है, तू अब्बे नूं मारिया ना थप्पड़, तेरे प्यो की बद दुआ तेनों लग गई है। वो जहन में गल आ गई, उन्हें आख्या चलो अब्बा होंदा तो मैं माफ़ी मंग लेना। की करना माफ़ी मंग लेना। गल आ गई ना जहन च। इत्थे पुत्रा नूं आखो ना यार माफ़ी मंग लवां, गलती अब्बे दी मैं क्यों मंगा। आंदे ने कि नहीं आंदे? ओए आंदे ने ना, गलती बाप दी मैं क्यों मंगा। और मैं क्या पुत्तर ही मंगते ने, प्यो सोहने नहीं लगते पुत्रों को माफ़ियाँ मंगते, तो ना ही मंगाते सोहने लगने आ। इधर सुनियो गल मुकामा मुख्तसर करा। बाप आ गया वेड़े, इधर सुनियो जी, जो बाप वेड़े आया ना बाबा जी, वो अब्बे दे पैरी डिग पिया। गल समझ आ गई ना। बंदा किसी टाइम भी शर्मिंदा होकर माफ़ी मंग ले, कोई गल नहीं, गलती हो जाती है। आंदा अब्बा लोकां मैनूं दसिया कि तेरी बद दुआ मैनूं खा गई, मेरा पासा नहीं पिया उठदा, मैनूं दस कीती है बद दुआ। उन्हें कहा पुत्र वाकई कीती है, अब्बा माफ़ कर दे, अज तो बाद नहीं गलती करांगा। बाप नूं फिर तरस आ गया। हाय हाय हाय, प्यो भुल जाते ने, पुत्र नहीं भुलते। अल्लाह की कसम है 10-10 साल प्योवां नूं नहीं पे बुलाते, अब्बे ने मैनूं हिस्सा नहीं दिता। मैं कहा चलिया इसे वास्ते तू अब्बे नाल प्यार कीता, इसे वास्ते लालच वास्ते प्यो सांभे आई। ए जुमले सुनियो, जो इन्नी गल की ना बाबा जी, प्यो ने आख्या जा मैं तेनों माफ़ किया, पर मेरी शरत जिथे खलो के बद दुआ की सी ना, मेरा दिल उत्थे खलो के दुआ करा। हाय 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 हाय, ओलख शंकर आ लिया। जुमले सुन जाई, टाइम तो मेरा हो गया पूरा, अगर तुहाडी इजाजत हो तो गल पूरी कर लईए पूरी। हाँ जी, बस 2 तो 4 मिनट, क्योंकि गल विच रह गई तो फायदा नहीं होना। ए सुनियो जी, मेहरबानी सोहना पे सुनते हो तुसी लोग, सोहने लोग। बाप ने आख्या जिथे बद दुआ की सी उत्थे खलो के दुआ करांगा तो मैनूं लगदा कि फौरन कबूल हो जाएगी, तेरी खलासी हो जाएगी। उन्हें कहा अब्बा जी मैनूं मंजूर है। एक सवारी ते अब्बे नूं बिठाया, उदों जहाज़ जूज तो होंदे कोई नहीं सन, सवारियां ऊँठां ते लोग सफ़र करना घोड़ियां ते, एक सवारी ते अब्बे नूं, एक सवारी ते आप, ए दो भी टुर पे ने उमरा करने वास्ते। ते प्यो जा रहा अज पुत्र वास्ते दुआ करने वास्ते। हाय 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 हाय, आ लोगों सुनियो जेड़े बाहर बैठे हो, पूरा मजमा लग्या बाहर तक। इधर जुमले ज़ाया ना करो, अल्लाह की कसम ईमान ताज़ा हो जाएगा। बाबा जी ये अध विच पहुँचे ने, अध च मक्के ते पिंड दे अध वेसन। अल्लाह ने फरमाया जबरील जी, इजराइल जी, इस बाप की रूह कढ़। हाय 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 हाय, इत्थे वेखी हुण इस प्यो की रूह कब्ज़ कर। हुण इजराइल ने की आखना सी, वे मैं नहीं कढ़नी, मालक का हुक्म सी। इजराइल उस वेले आया, बाबा जी रूह कड्डी, प्यो घोड़े तू सवारी तू थले डिगा तो जान निकल गई। हुण पुत्र परेशान है, उन्हें आख्या हुण मेरी खलासी नहीं होनी, प्यो तो हुण मर गया, तो दुआ किने करनी है मक्के जाके। बाबा जी उन्हें पिंड वाले जमा किया, गुसल कफन दे के दफन करके ना, तो वापस पिंड वाल जान लगा भी हुण तो जान की लोड़ ही कोई नहीं। जिन्हें सिफारिश करनी सी सिफारिश वाला ही नहीं रहा है, सिफारिश वाला ही दुनिया छड़ गया। रोया ना बाबा जी तू, अरशे इलाही तो आवाज़ है किथे चला है, मौला वापस चलना। फरमाया ना जाए साढ़े वेड़े आ जा। आए हाय हाय, साढ़े वेड़े आ जा। ओ बाबा जी रोंदा रोंदा मक्के टुर गया। दिल विच की सी कि प्यो मक्के नहीं पहुँच सकिया, दुआ नहीं कर सकिया, फालज उंजी है, फालज नहीं ठीक होया, फालज उंजी है। उन्हें काबे का पहला चक्कर लाया, उच्ची उच्ची चीखा मार के पे रोंदा है। दूसरा चक्कर लाया रो रहा, तीसरा चक्कर लाया रो रहा। नाल वेखण वाले बंदे भी आखण यार पता नहीं किहड़ा गुनाह कर बैठा है जिहदी वजह तो अज इन्ना प्या रोंदा, एडा दुखी है। लोग उहदा रोना वेख के रो पे, दुखीए दी गल दुखिया जाने है गल जे। और रो पे ना लोग बाबा जी, जो इन्नी गल की रब्बे काबा की इज्जत की कसम गल बड़ी वड्डी आ। पुत्र उन्होंने कहा ये उत्थे रख दो, तू पुत्र बै जा रख के ना, रख दे पुत्र, सारी गल च हलल पै जाना। उत्थे ही 1 मिनट पुत्र ठहरो, 2 मिनटा बाद लै आया जे, कोई गल नहीं। इधर वेखो बाबा जी, गल ज़ाया हो गई तो फ्रूट का की फायदा होना है। गल का फायदा ना जी, कोई गल लभ गई। इधर जुमले सुने बाबा जी। हुण वो मक्के पहुँच गया, 7 चक्कर उन्हें लाए रोंदे, 7 चक्कर ला के ते हुक्म है कि हतीमे काबा दे अंदर 2 नफल पढ़ो। वो हतीमे काबा जेडे बंदे उमरा करके आए ने, अल्लाह ने मैंने 2 बारी तौफीक दी, तुसी भी गए होने हो। हतीमे काबा जेड़ा ना काबे का हिस्सा है, पहला वो सारा ही काबा सी। इधर सुनियो, गल लंबी हो जाएगी, गैर मैं तरीक दी बयान करांगा। इधर सुनियो, वो जो रोंदा रोंदा हतीमे काबा च पहुँचे ना, तो सजदे जाके बड़ा गिड़गिड़ा के रोया, मालका मैनू अब्बे ने माफ़ कर छड़िया सी, मौला तू भी माफ़ कर दे। हाय हाय मौला तू भी माफ़ कर दे। पूरी दुनिया वीडियो बन रही, पूरी दुनिया यूरोप तक वेखे, जुमले सुन जाया जे। ऐनी गल की ना तो माफ़ी नहीं पी मिलती, खुलासी नहीं पी आती। कोल ही एक बजुर्ग बैठे सन, उन्हें उस नौजवान का बाजू फड़िया, फरमाया क्यों रोना पे एडे दर्द नाल। उन्हें सारी गल सुनाई कि जनाब है मामला मेरे बाप ने बद दुआ की थी, फिर बाप दुनिया तो चला गया।
انہیں کہا کعبے وچ بیٹھا ہے تو اے کعبے دے حصہ نا عتیم تو کعبے دے اندر بیٹھا ہے اللہ دی قسم چوک کے دس بھی ابا معاف کر گیا سی آئے ہائے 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 ایتھے جملے سنی مہربانی اللہ دی عزت دی قسم ہے تیری دنیا ہل جائے گی دس باپ معافی دے گیا سی کہ کوئی نہیں بابا جی انہیں اس بابے دے سامنے ہاتھ جوڑ لینے آندا مینوں رب کعبہ دی قسم لگ جائے اے ابا مینوں معافی دے کے گیا ہے اے باپ میرے تے راضی گیا ہے میں اپنے ابے دے پیر پھڑ لے سن میں اپنے ابے کو معافی مانگ لئی ہے اوے اولک شنکر دی جامعہ مسجد وچ بیان والے جملے سنی اس بزرگ نے ہاتھ چک لینے سنیو ہاتھ چک کے کہندا مولا جے اے دا باپ راضی گیا ہے پھر عرشاں والیا تمہیں اپنے بندے تے راضی ہو جا سنی تمہیں اپنے بندے تے راضی ہونا تمہیں اپنے بندے تے راضی ہونا حضرات جملے سنیا نے جدویوں نہ ہاتھ چک لینے حج چہرے تے ہاتھ نہیں پھرے بابا جی یہ دی بیماری ٹھیک ہو گئی او دا فالج ٹھیک ہو گیا جملہ سن کے بولی جدو فالج ٹھیک ہویا او بزرگ دیا قدمہ چ ڈگ پیا آکھن لگا تسی کون ہو جنہ دعا کیتی میری بیماری اللہ نے ٹھیک کر دیتی ہے جدوں بابا جی چہرے تو کپڑا ہٹایا ہے وہ بزرگ ہی بول کے کہنے لگا نوجوان میرے والو ویکھ لے میں کوئی عام نہیں مینوں دنیا مولا علی آندی ہے آئے ہے مینوں دنیا مولا علی آندی ہے علی آندی ہے علی آندی ہے انہیں آکھیا میری دعا دا اثر نہیں اے نوجوانا جے تیری بیماری ٹھیک ہوئی ہے جے بیماری لگی سی وہ بھی باپ دی وجہ تو لگی سی جے اج ٹھیک ہوئی ہے یہ بھی پیو دی وجہ تو ہوئی ہے آئے ہائے جی مک گئی جے گل جے بیماری لگی سی تے کدی وجہ تو تے جے ٹھیک ہوئی ہے تے کدی وجہ تو ابے دی وجہ تو ابے نو سینے لاؤ یار دنیا رس دیا تے رس جائے جی میں سوہریاں نو پروٹوکول دینا انج ماں پیو نو بھی دیا کر جی گلاں کڑویاں نے انج ماں پیو نو پروٹوکول دے جتھے سوہرے نو بٹھایا ہی نال ابے دی کرسی ڈا تیرا ابا تھلے کیوں بوے ابا دوسرے کمرے چ کیوں بوے جتھے ساس سوہرا بیٹھا اتھے اپنے اما ابے نو بٹھا انہاں نو پتہ لگے بھی ماں پیو دا ادب کرنا ہے ہاں انہاں واسطے گوشت تے ماں پیو واسطے سبزیاں گلاں لمبیاں ہو جان گیاں گلاں بڑیاں نے پر گل اے وے کہ کچھ سیکھ کے جاؤ یار میں بھی تے تسی ماں پیو نو زیادہ پروٹوکول دو شادی تے گئے ہو اپنے ابے نو اگے کرو ابا جی نیوندرا تساں دینا ایتھے پتہ کی آندے نے ابا دے ہورا 5000 ذرا میں نیوندرا تے دواں میری فلم بنے پتہ لگے میں دیتا ہے او یار پیو دی عزت بنائی دیئے ماں دی عزت بنائی دیئے جتھے چاچیاں بیٹھیاں ہونا تھے اماں نو اگے کرو ناراض تو نہیں ہو گئے اتھے اماں نو اگے کرو پتہ لگے چاچیاں نے بھی واقعی ماں دا ادب کر دے عزت کر دے اے جگہ ہوندیاں نے ماں پیو دی عزت اللہ دی قسم تو ویاہ تے اپنے تو چنگا ابے نو سوٹ پوا او دی واسکٹ چنگی لے او دی پگڑی چنگی پوا سارا دن تین دعاواں دے گا سارا دن آکھے گا جنوں ویکھ اے ویکھ یار میرے پتر نے کپڑے لیاندے نہیں اے ویکھ جُتی بھی میری چنگی بھلی سو پھر لین دی سو اے گلاں نے جڑیاں ماں پیو دے دل وچ عزت بناندیاں نے جڑیاں دعاواں لین دا سبب اللہ میرا پڑھنا توڑا سننا قبول فرمائے لے آؤ یار حوالے رب دے تے میلے 4 دناں دے اس دن عید مبارک ہو سی جس دن پھر ملیں گے آمین وما علیہ الا البلاغ جی بھائی ایک اعلان ہے وہ سماعت فرما لیجیے گھر والے دی طرف اعلان ہے چونکہ سامنے